बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, फैजाबाद धरने के हवाले से बाकायदा पहली दफ़ा हुकूमती मौक़िफ़ सामने आ गया। राना सनाउल्लाह ने जियो न्यूज़ के प्रोग्राम में अपना मौक़िफ़ दे दिया। इसके ऊपर बात करनी है। दूसरा, पाकिस्तान की तारीख का वैध ये धरना फैजाबाद वाला अब जो तहरीक लबैक का है, ये वैध धरना है कि इसके जो मुतालबात हैं वो सब ने, यानी कि जो मुखालिफ हैं, जो तहरीक लबैक के सपोर्टर हैं, सब लोगों ने इत्तफाक किया है। इवन के राना सनाउल्लाह ने भी कहा है कि तहरीक लबैक के जो मुतालबात हैं वो जायज़ हैं। दूसरा, साद रिजवी साहब के बार बार इंटरव्यू हो रहे हैं। साद रिजवी साहब ने भी वाजे कर दिया है कि जब तक हमारे मुतालबात नहीं माने जाते हम जहां बैठे हैं, चाहे हमको 1 महीना भी लग जाए। राना सनाउल्लाह ने वाजे कर दिया है कि तहरीक लबैक ना मुल्क दुश्मन है, ना रियासत के खिलाफ वो पहले कभी थी, ना वो अब है। और पीटीआई और तहरीक लबैक को मिलाने की कोशिश ना करो। पीटीआई 9 मई वाला वाकया दोबारा उसकी तैयारी कर रही है। राना सनाउल्लाह ने वाजे कर दिया है। हाफिज साद रिजवी साहब ने, एक खातून यूट्यूबर है या एंकर है, उसको के सवालों के जवाब देते हुए एक पॉइंट दिया हाफिज साद रिजवी साहब ने कि उसको हम उसके ऊपर तजिया बिल्कुल कर सकते हैं कि साद रिजवी साहब ने कौन सी लचक दिखाई है। ठीक है ना, क्योंकि कोई भी पार्टी जब अपने मुतालबात लेके किसी धरने या एहतजाज में जाती है तो उस पार्टी को भी पता होता है कि हमारे जो मुतालबात हैं वो 100% नहीं माने जाएंगे। किसके ऊपर बात होगी, किसके ऊपर नहीं होगी, कौन सा मुतालबा लाजमी है, पहले नंबर पे है, कौन सा मुतालबा आखिरी नंबर पे है, किस किस मुतालबे के ऊपर हम बात कर सकते हैं, कंप्रोमाइज कर सकते हैं, किस मुतालबे के ऊपर हम डट के रहेंगे, चाहे हमारा जानी नुकसान भी हो। कोई भी जमात है वो मुतालबे लेके जाती है तो उसको मालूम होता है कि 100% हमारे मुतालबे नहीं माने जाएंगे। इसी हवाले से साद रिजवी साहब ने एक इशारा दिया, उसके ऊपर भी बात करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने राना सनाउल्लाह का वो जियो न्यूज़ वाले प्रोग्राम वाला क्लिप रखता हूं। राना सनाउल्लाह ने तो बहुत अच्छी बातें की हैं, वो क्लिप आप सुनो। और जो जियो न्यूज़ के एंकर हैं उसकी जो बेगैरती है, उसकी जो मुनाफकत है, वो क्या कर रहा है वो भी सुनो, फिर आगे जाके बात करते हैं। टीएलपी वालों का ये मकसद कभी भी नहीं था ना है कि वो जो है वो रियासत के ख़िलाफ़ कोई चढ़ दौड़ेंगे या रियासत पे हमलावर होंगे। उनका ठीक है, फ़लस्तीन और जो है वो इसराइल के हवाले से एक मौक़िफ़ है, लेकिन इनके मुतल्लक जो रिपोर्ट्स हैं वो तो ये हैं कि ये दोबारा एक नया 9 मई बपा करना चाहते हैं और उसकी तैयारी कर रहे हैं, और इसमें वो कोई छुपा के बात भी नहीं करते। जी बिल्कुल, हुकूमत और इंतज़ामिया की मर्ज़ी से नहीं हो रहा। हुकूमत और इंतज़ामिया उनको परसुएट भी कर रही है, उनको कह रही है कि वो ये धरना जो है ये ख़त्म करें, और जो उनके मुतालबात हैं, मुतालबात उनके दुरुस्त हैं। वो कह रहे हैं कि जी फ़लस्तीन की मदद की जाए, वो बिल्कुल गवर्नमेंट कर रही है। उनको बताया जा रहा है कि जी हम तो उनकी पहले काफ़ी मदद कर रहे हैं। इसराइल लेकिन इस तरीक़ेकार के हवाले से चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा साहब ने जो ऑर्डर दिया था, जजमेंट दिया था, आज तक वो आपसे उम्मीद कर रहे हैं हुकूमत वक्त से कि उसको इंप्लीमेंट करें। वो इन धरनों के, इन तरीकों के खिलाफ है, चाहे मुतालबात कितने भी जायज़ हो। वो आपको कह रहे हैं कि मेरी जो जजमेंट थी उसको आप इंप्लीमेंट करें, लेकिन आप यहाँ पे कह रहे हैं कि वो उससे हम बातचीत कर रहे हैं, तो मतलब हुकूमत क्या करेगी इसमें? मतलब वो नहीं, बातचीत के जरिए से इंप्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं ना। यानी नाज़रीन, राना सनाउल्लाह ने काफ़ी पॉजिटिव बातें की, अच्छी बातें की। राना सनाउल्लाह का पहले आपको बता दूं कि राना सनाउल्लाह का भी रिकॉर्ड कोई इतना अच्छा नहीं है, लेकिन राना सनाउल्लाह की बात करने का जो अंदाज़ है वो गुस्सा दिलाने वाला नहीं होता है। अगर इससे पहले जब काजी फैज़ ईसा ने केस सुन रहा था तहरीक लबैक का, जो फैज़ाबाद धरना 2017 का था, उस हवाले से कमीशन भी बना था, तो उस टाइम जो राना सनाउल्लाह के बयानात हैं बहुत ज़बरदस्त बयान है। उसने वाजे किया था कि तहरीक लबैक मुबतन जमात है, तहरीक लबैक किसी की नहीं मानती, वो नामूस रिसालत, ख़त्म नबुव्वत, दीनी जो भी मामलात हैं उसके ऊपर वो बिल्कुल कंप्रोमाइज़ नहीं करती, इवन कि वो फौज की भी नहीं मानती। ये स्टेटमेंट राना सनाउल्लाह की मौजूद है तहरीक लबैक के हक में। अब वो क्या कहता है कि इनके जो मुतालबात हैं वो जायज़ मुतालबात हैं, फ़लस्तीन के हक में हैं। दूसरा, इनको कोई लेके नहीं आया। वो जो जियो एंकर है शहजाद इकबाल, वो बार बार ये कह रहा था कि इनको कोई लेके आया, इनको सहूलत मिल रही है, तो वो कहता है इनको कोई लेके नहीं आया। इनकी मुहब्बे वतनी, इनकी कभी हम सोच भी नहीं सकते कि ये रियासत के खिलाफ थे या रियासत के खिलाफ हैं। लेकिन पीटीआई जो है वो दोबारा 9 मई का वाक़या सोच रही है। यानी कि जो लोग ये कहते हैं ना कि पीटीआई को जलसों की इजाज़त नहीं है, धरनों की इजाज़त नहीं है, तहरीक लबैक को है, तो ये
ایک سرکاری دھرنا ہے یا ان کو سہولت مل رہی ہے، تو آج رانا ثناءاللہ نے واضح کر دیا ہے کہ اسی کو اجازت ملے گی جو پرامن لوگ ہوں گے، مطالبات جائز ہوں گے، کسی مقصد کے لیے نکلیں گے، لیکن جو توڑ پھوڑ کے لیے، دہشت گردی کے لیے، انتشار پھیلانے کے لیے نکلیں گے تو ان کو کوئی اجازت نہیں ہے۔ تیسری ناظرین، رانا ثناءاللہ نے بہت زبردست بات کی ہے، جو بار بار اس کو شہزاد اقبال کہہ رہا تھا کہ جو قاضی فیض عیسیٰ کی ججمنٹ ہے وہ 2017 کے حوالے سے کہ یہ جو دھرنے آئے یہ نہیں ہونے چاہیے، تو رانا ثناءاللہ نے بہت زبردست جواب دیا۔ رانا ثناءاللہ نے کہا ہے کہ بھائی دھرنے کو ختم کرنے کے لیے، وہ کہتا ہے شہزاد کہ آپ نے کیا وہ عدالتی فیصلے کے اوپر عمل نہیں کریں گے؟ وہ کہتا ہے بالکل کریں گے، لیکن عدالتی فیصلے کے اوپر عمل کرنے کے دو ہی طریقے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے طاقت کا استعمال اور ایک ہوتا ہے بات کرنا۔ تو ہم طاقت کا استعمال تو نہیں کریں گے، طاقت کے استعمال سے بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ ہم بات کے ذریعے ہم بات کریں گے، اس بات کے اوپر پہلے بھی ان کے ساتھ بات کیا ہے، ان کے مطالبات جائز ہیں، ان کے اوپر ہم بات ہو سکتی ہے، لیکن یہ تو رانا ثناءاللہ کا ایک کہیں تو ایک اچھا اس نے یعنی کہ اپنا بیان دیا ہے۔ لیکن سعد رضوی صاحب نے بار بار کل اس کے جو یوٹیوبر ہو گئے، ایک اینکر خاتون ہے، اس سے اس کے انٹرویو ہو رہے تھے، تو وہ تقریباً یہ ایک ہی سیم ہی سوال تھا کہ بھئی آپ اگر آپ کے مطالبات نہیں مانے جاتے تو آپ کب تک یہاں بیٹھیں گے؟ تو سعد رضوی صاحب نے کہا ہے کہ ہمیں 1 مہینہ لگ جائے، 10 دن لگ جائیں، 15 دن لگ جائیں، ہم تو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن اس میں سعد رضوی صاحب نے ایک بات بڑی میں نے خیز کی ہے، جیسا کہ میں نے پہلے ذکر کیا ہے کہ کوئی بھی سیاسی جماعت اگر جاتی ہے مطالبات لے کے تو وہ ذہن میں یہ چیز سوچ کے جاتی ہے کہ ہمارے مطالبات 100% نہیں مانے جائیں گے۔ تو سعد رضوی صاحب نے اس خاتون کو کے ساتھ بات کرتے ہوئے اس نے ایک بات کی ہے۔ دیکھیں، اگر یہ کہا جائے کہ حکومت اب اپنی ہر درمی پہ قائم ہو جائے گی تو ہمیں مہینہ بیٹھنا پڑے، ہفتہ بیٹھنا پڑے، 10 مہینے بیٹھنا پڑے، ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر ہمارے بیٹھنے سے فلسطینیوں کو ایک لمحے کا بھی ریلیف مل گیا تو ہمارا بیٹھنا کسی معنی خیز۔ حافظ سعد رضوی صاحب نے کہا ہے کہ ہماری وجہ سے اگر فلسطین کی عوام کو ایک لمحے کا بھی فائدہ پہنچتا ہے، تھوڑا سا بھی فائدہ پہنچتا ہے ہماری وجہ سے یعنی کہ فلسطین کو، تو ہمارے بیٹھنے کا جو مقصد ہے وہ پورا ہو گیا ہے۔ اب ناظرین، اس کے جو بیان ہے اس کو ہم دو رنگ دے سکتے ہیں کہ یہ ویسے ایک نارملی جو آدمی کہتا ہے اس طرح کا بیان ہے، یا سعد رضوی صاحب نے اشارہ دے دیا ہے کہ اگر ہمارے 3 مطالبات ہیں ان تینوں میں ایک بھی مانا جاتا ہے، 2 بھی مانے جاتے ہیں، یعنی کم سے کم اگر ایک مطالبہ بھی مانا جاتا ہے تو وہ اس بات جو سعد رضوی صاحب کر گئے ہیں تو وہ اسی طرح اشارہ جاتا ہے کہ ہماری وجہ سے اگر تھوڑا سا بھی فلسطینیوں کو فائدہ ہوتا ہے، اور یہ حق کا، یہ حقیقت ہے، اگر فار ایگزامپل حکومت یعنی کہ یہ مطالبات نہیں مانتی، خدا نخواستہ وہ کہتی ہے بھئی ہم نہیں مانتے، بیٹھے رہو 1 مہینہ 2 مہینہ 3 مہینہ، طریقے لبیک کیا کرے گی؟ کچھ نہیں کرے گی، بیٹھے رہیں گے، چلے جائیں گے، نقصان ہوگا یا اپریشن ہوگا، کچھ بھی ہوگا۔ کیا اس میں تحریک لبیک کو کوئی نقصان ہے؟ کیا وہ نیکی کے لیے نہیں نکلے؟ غریب عوام مسلمانوں کے لیے نہیں نکلے؟ وہ تو انہوں نے تو ارادہ ہی کر لیا، تو ان کو اپنا یعنی کہ اجر ثواب جو ہے وہ مل گیا ہے، باقی رہ گیا مسئلہ فلسطینیوں کا۔ اب یہ چیزیں انٹرنیشنل میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ پاکستان فلسطین کے ساتھ سٹینڈ کر رہا ہے۔ اب اس سے کیا ہوگا کہ فلسطینی عوام ہے یا پوری دنیا کے مسلمان ہیں، ان کو ایک واضح پیغام جائے گا، چاہے مطالبات مانے جاتے ہیں چاہے نہیں مانے جاتے۔ دنیا کے جتنے بھی مسلمان ہیں، جتنی بھی اسلامی کنٹریاں ہیں، ان کے اندر یہی گلہ اور شکوہ صحیح العقیدہ مسلمانوں کا رہتا ہے کہ ہمارے جو حکمران ہیں، ہمارے جو یعنی کہ جو حکومت چلانے والے ہیں، وہ سب لبرل ہیں، وہ امریکہ کے غلام ہیں، ایجنٹ ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس سے پاکستان سے خاص کر تحریک لبیک یا صحیح العقیدہ مسلمانوں کا ایک پوری دنیا میں پیغام جائے گا کہ یہ فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کو فلسطین کا درد ہے، پاکستانی عوام فلسطین کے ساتھ کھڑی ہے، لیکن حکومت لبرل ہے۔ حکومت کون ہے؟ یہود و نصارہ کی ایجنٹ ہے۔ تو یہ پیغام بھی ایک مثبت پیغام جائے گا پوری دنیا میں، فلسطین کو ایک مثبت پیغام جائے گا۔ تو برکت ناظرین دیکھتے ہیں، ابھی تک میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ کا ویج جو ایسا دھرنا ہے یا ایسے ویج مطالبات ہیں جس کو سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جائز مطالبات ہیں، ان کے اوپر
जल्दी से और आंखें बंद करके अमल दरामद किया जा सकता है, लेकिन देखते हैं हुकूमत क्या करती है। रब परवरदिगार से यही दुआ है, अल्लाह ताला मेरे समझदार आदमी को हक से सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह।